खुदावंद आपके साथ हो। अंजील जलील मुक़द्दस यूहन्ना के मुताबिक। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद। उसके 20वें बाब की 19वीं आयत से 31वीं आयत तक हम सुनेंगे। उसी रोज़ हफ्ता के पहले दिन शाम के वक्त जब उस जगह के दरवाजे जहाँ शागिर्द जमा हुए थे यहूदियों के खौफ से बंद थे, यसू आकर बीच में खड़ा हो गया और उनसे कहा, तुम्हें सलामती हासिल हो। और ये कहकर अपने हाथों और पसली को उन्हें दिखाया। बस शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए। और यसू ने फिर उनसे कहा, तुम्हें सलामती हासिल हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है मैं भी उसी तरह तुम्हें भेजता हूँ। उसने ये कहकर उन पर फूंका और कहा कि तुम रूह कुदस लो। जिनके गुनाह तुम मुआफ़ करो उनके मुआफ़ किए गए हैं, जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए हैं। मगर उन 12 में से एक यानी तोमा उर्फ दिदुमुस यसू के आते वक्त उनके साथ ना था। तब दूसरे शागिर्दों ने उससे कहा कि हमने खुदावंद को देखा है। मगर उसने उनसे कहा, जब तक मैं उसके हाथों में मेहों के छेद ना देख लूं और मेहों की जगह अपनी उंगली ना डाल लूं और अपने हाथ को उसकी पसली में ना डाल लूं, हरगिज़ यकीन ना करूंगा। 8 रोज़ के बाद उसके शागिर्द फिर अंदर थे और तोमा उनके साथ था। गो दरवाजे बंद थे तो भी यसू आया और बीच में खड़ा होकर बोला, तुम्हें सलामती हासिल हो। फिर उसने तोमा से कहा कि अपनी उंगली पास लाकर यहाँ दाखिल कर और मेरे हाथों को देख, और अपना हाथ पास लाकर उसे मेरी पसली में डाल और गैर मुतकिद नहीं बल्कि मुतकिद बन। तोमा ने जवाब में उससे कहा, तू मेरा खुदावन और मेरा खुदा है। यसू ने उससे कहा, ए तोमा, इसलिए कि तूने मुझे देखा है तू ईमान लाया है। मुबारक वो हैं जिन्होंने नहीं देखा तो भी ईमान लाए हैं। और यसू ने अपने शागिर्दों के सामने और बहुत से करिश्मे दिखाए जो इस किताब में लिखे नहीं गए, लेकिन ये इसलिए लिखे गए हैं कि तुम ईमान लाओ कि यसू ही अल-मसीह इब्ने खुदा है और कि तुम ईमान लाकर उसके नाम से ज़िंदगी पाओ। हमारे खुदा यसू मसीह की अंजील। ऐ मसीह तेरी इस्ताइश। मसीह खुदा में अज़ीज़ मोमिनीन, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं जिसने हमें बहुत अच्छा मौसम दिया है ताकि आज की इबादत खुदा की नज़र कर सकें, उसकी बंदगी कर सकें और अपने जी उठे यसू का जश्न मना सकें। उसकी इस रहमत के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। और आज जबकि हम पाशका का दूसरा अतवार मना रहे हैं और आज ही हम इलाही रहम का अतवार भी मना रहे हैं। इलाही रहम की रोया जो है ये किसने देखी थी? उस मुकद्दसा का नाम क्या है? क्या नाम है मुकद्दसा का? मुकद्दसा का नाम जिसने इलाही रहम की रोया देखी थी। जिसको सवाल का जवाब आता है हाथ खड़ा करेगा। तारफ़ में एक नाम मैंने बताया है और मुझे उम्मीद है कि आपने तारफ़ को गौर से सुना है। जिसको जवाब आता है हाथ खड़ा करेंगे और सवाल का जवाब जिसका दुरुस्त होगा उसके लिए इनाम है। अशफाक साहब हमारे दरमियान मौजूद है, उनके दस्ते मुबारक से इनाम देंगे उनको। हाँ जी, जिसने जवाब देना है हाथ खड़ा करें। क्या यूसुफ? हाँ जी। और कोई? मुकद्दसा का नाम बताना है जिसने ये रोया देखी इलाही रहम की। खुदा यसू मसीह की तस्वीर जिसने देखी, जिसमें खुदा यसू मसीह के पाक दिल से 2 रंगों की रोशनी निकल रही है, सुर्ख रंग की और नीले रंग की।
یہ تشبیہ، یہ رویا کس نے دیکھی؟ مقصہ فوسطینہ. مجھے امید ہے آج سے یاد رہے گا، کیونکہ ہر سال ہم جو پاشکا کا دوسرا اتوار ہے خدا کے الہی رحم کا اتوار کے طور پہ مناتے ہیں، اور یہ رویا سب سے پہلے مقصہ فوسطینہ نے دیکھی تھی، اور اسی کے ذریعے یہ تصویر جو ہے ہم تک پہنچی ہے. یسوع المسیح جس کے دل سے دو قسم کی روشنی نکل رہی ہے، سرخ رنگ کی اور نیلے رنگ کی. یہ خدا کی محبت اور خدا کے رحم کی تصویر ہے. مقصہ فوسطینہ، یاد رہے گا کیا نام ہے؟ میرے ساتھ مل کر بولے، مقصہ فوسطینہ، مقصہ فوسطینہ. اور آج ہم یہ دعا کرتے ہیں ساری دنیا میں کہ خدا ہمیں یسوع المسیح کے الہی رحم پر بھروسہ کرنا سکھائے، تاکہ اس کے خون بہانے سے جو ہمارے گناہ مٹ گئے ہیں اور ہماری روحوں نے اس کے وسیلے سے نجات پائی ہے، نجات کے اس تحفے کے لیے، خدا کے اس الہی رحم کے تحفے کے لیے آج ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. اور ہر سال مقصہ فوسطینہ کو ہم آج کے دن خاص طور پہ یاد کرتے ہیں، جس کے وسیلے سے خدا کے الہی رحم کی یہ تصویر ہم تک پہنچی ہے. مقصہ فوسطینہ یاد رہے گا. میں نے اگلے اتوار پر پوچھ لیا. مسیح خدا میں عزیز مومنین، آج کی تلاوتیں خوشی اور شادمانی اور شکر گزاری سے بری ہوئی ہے. جو آج کی تلاوتوں میں ماحول ہے، یہ خوشی، شادمانی اور شکر گزاری کا ماحول ہے. تلاوتوں میں آج کی پاک انجیل جس میں ہم نے سنا ہے کہ خدا یسوع مسیح شاگردوں پر ظاہر ہوئے. یہودیوں کے خوف سے دروازے بند تھے، اور یسوع بیچ میں آ کر ان کے کھڑا ہو جاتا ہے اور انہیں کیا کہتا ہے؟ تمہیں سلامتی حاصل ہو. کیا حاصل ہو؟ سلامتی. کیا حاصل ہو؟ جی اٹھے یسوع کا سب سے پہلا تحفہ سلامتی کا تحفہ ہے، امن کا تحفہ ہے، جس کی ساری دنیا کو بڑی ضرورت ہے. جنگی ہتھیار، ایٹمی ہتھیار، اس نے دنیا کو پریشان کیا ہوا ہے. اور کل سے پاکستان میں ایرانی وفد اور امریکی وفد اسلام آباد میں جنگ کے حوالے سے، خاص طور پہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو جنگ جاری ہے، اس کے خاتمے کے لیے، روک تھام کے لیے، مکالمے کے ذریعے تنازعات کو حل کرنے کے لیے کل سے پاکستان پہنچے ہیں. اور ساری دنیا کی جو نظریں ہیں وہ اسلام آباد پر فکس ہیں کہ کیا خبر آئے گی، کیا نتیجہ نکلے گا، اس گول میز کانفرنس کا کیا نتیجہ ہوگا، ایران کی کیا جنگ بند ہو جائے گی. بہت سارے سوالات ہیں جو گردش کر رہے ہیں، اور سارا جو میڈیا ہے اس کی توجہ کا محور اور مرکز اسلام آباد ہے اس دفعہ، تاکہ خبر جو ہے سب سے پہلے، ہر کسی چینل کی کوشش ہوتی ہے کہ سب سے پہلے ہم خبر دیں. اور اسلام آباد میں بڑی اہم میٹنگ ہو رہی ہے، اور اس میٹنگ کا جو مقصد ہے وہ مل جل کر مکالمے کے ذریعے امن کی راہ کو ہموار کرنا ہے، اور یہ دیکھنا ہے کہ اس جنگ کا کیا حل ہے، اور کیا جنگ رکے گی یا نہیں رکے گی، کیسے رکے گی. گو کہ سیز فائر کا اعلان کچھ دن پہلے کر دیا گیا تھا، جنگ رک گئی ہے، لیکن یہ وقتی طور پر رکی ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ یہ مکالمہ کیا صورت اختیار کرتا ہے. ساری دنیا دعا کر رہی ہے، خاص طور پہ مسیح برادری اور تمام مذاہب دعا کر رہے ہیں کہ اس دنیا سے جنگ ختم ہو اور امن جو ہے وہ قائم ہو جائے. جی اٹھا یسوع شاگردوں پر ظاہر ہو کر 3 دفعہ آج کی پاک انجیل میں شاگردوں کو کہتا ہے تمہیں سلامتی حاصل ہو. کیا حاصل ہو؟ سلامتی کے لیے دوسرا جو لفظ ہے وہ امن ہے. پیس بی ود یو. تمہیں سلامتی حاصل ہو. پوپ لیو جب پوپ بنے تھے
تو ان کا سب سے پہلا یہی سلام تھا، پیس بی ود یو۔ ساری دنیا کو انہوں نے اپنی پاپائیت کا سب سے پہلا پیغام یہی دیا تھا، پیس بی ود یو۔ اور یکم جنوری کا جو پیغام ہے اس میں بھی انہوں نے یہ، کیونکہ کیتھولک کلیسیا کی طرف سے یوم امن ہے یکم جنوری، تو اس پیغام میں بھی جو یکم جنوری نئے سال کا جو پیغام دیا، یہ بھی ساری دنیا کے لیے امن کا پیغام تھا۔ انہوں نے ساری دنیا کو دعوت دی کہ جنگ کی مذمت کریں اور جنگی ہتھیار جو ہیں، ایٹمی ہتھیار، ان کی مذمت کریں، اپنے آپ کو غیر مسلح کریں، اپنی گفتگو کو غیر مسلح کریں، یعنی اپنی گفتگو سے نفرت تشدد کو نکال دیں اور پرامن انسان بنے۔ یہ انہوں نے یکم جنوری یعنی اس سال کے شروع میں جو پیغام دیا تھا، یہ بھی پوپ لیو کا امن کا پیغام تھا۔ یسوع المسیح نے اپنی تعلیمات کے ذریعے امن کا پیغام دیا ہے ساری دنیا کو۔ جو پاک انجیل ہے یہ امن کی انجیل ہے۔ کس چیز کی انجیل ہے؟ امن کی، امن، محبت اور معافی۔ یہ پاک انجیل ہے جس کا ہم پرچار کرتے ہیں، جس کے لیے بلائے گئے ہیں، اس عظیم مشن کے پرچار کے لیے بلائے گئے ہیں۔ ہمارا مشن ہے امن، محبت اور رحم کی انجیل کا پرچار کرنا، یہ ہم سب کا مشن ہے۔ جی اٹھا یسوع جو شاگردوں پر ظاہر ہو کر ان کو کہتا ہے تمہیں سلامتی حاصل ہو۔ آج کی جو پاک انجیل ہے اس میں دو اہم حصے ہیں۔ پہلے حصے میں ہم دیکھتے ہیں کہ شاگرد یہودیوں کے خوف سے بند تھے، لیکن ان کے درمیان مقدس توما رسول نہیں تھے۔ پھر دوبارہ جب خداوند یسوع مسیح شاگردوں پر ظاہر ہوا تو پھر مقدس توما بھی موجود تھے، اور مقدس توما نے جب دوسرے شاگردوں سے سنا جو کہتے ہیں کہ یسوع جی اٹھا ہے، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ میں ہرگز یقین نہیں کروں گا جب تک میں اپنی انگلی اس کے زخموں میں نہ ڈال لوں، میں ہرگز یقین نہ کروں گا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ یقین نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ ایمان لانا چاہتا تھا، لیکن دیکھ کر وہ جی اٹھے یسوع کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا تھا اور اپنے ہاتھوں سے چھونا چاہتا تھا تاکہ اس کا ایمان پختہ ہو۔ ایڈورٹائزنگ کی دنیا میں کہتے ہیں سینگ از بلیونگ، دیکھنا جو ہے وہ یقین کرنا ہے۔ یعنی کوئی بھی پروڈکٹ ہے، چاہے کوئی موبائل فون ہے، صابن ہے، سرف ہے، کوئی شیونگ مشین ہے، کوئی بھی چیز ہے دنیا کی، ان کو وہ کیا کرتے ہیں، چاہے اخبار ہے چاہے ٹیلی ویژن ہے، اسکرین پہ دکھاتے ہیں اور پھر اس کی خوبیاں بتاتے ہیں تاکہ دیکھنے والے قائل ہو سکے اور خریدنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ یہ ان کا مقصد ہوتا ہے۔ جو بھی پروڈکٹ ہے اس کو دکھاتے ہیں، اس کی مشہوری کرتے ہیں، اس کے فائدے بتاتے ہیں تاکہ دیکھنے والا جو ہے، سننے والا، اس کو قائل کیا جا سکے۔ مسیح خدا میں عزیز مومنین، دیکھنا یقین کرنا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن خدا یسوع مسیح کہتے ہیں توما رسول کو کہ اپنی انگلی لا، اپنا ہاتھ لا، میرے زخموں میں ڈال، اور غیر متقد نہیں بلکہ متقد بن، یعنی شکی نہ بن، ایمان لانے والا بن۔ اور یہ بھی کہتے ہیں تو دیکھ کر ایمان لائے۔ مبارک وہ ہیں جنہوں نے نہیں دیکھا اور پھر بھی ایمان لائے ہیں۔ اور آج کی جو دوسری تلاوت ہے اس میں ہم سنتے ہیں کہ مقدس پطرس جو ہے وہ دیکھتا ہے کہ یسوع المسیح کے جو شاگرد ہیں، جو سن کر ایمان لائے ہیں، انہوں نے یسوع کو دیکھا نہیں لیکن بن دیکھے ایمان لائے ہیں، ان کے ایمان کے لیے ان کی تعریف کرتا ہے کہ تم نے یسوع کو نہیں دیکھا پھر بھی تم ایمان لائے ہو۔ اس ایمان کے لیے وہ خوشی کرتا ہے اور خدا کا شکر ادا کرتا ہے ان کے ایمان کے لیے کہ جنہوں نے نہیں دیکھا پھر بھی ایمان لائے ہیں۔ مقدس پطرس کا کلام سن کر ایک ہی دن میں 3000 لوگوں نے مسیحیت کو قبول کر لیا، اور اس لیے وہ خوشی مناتا ہے، خدا کا شکر ادا کرتا ہے کہ ان کی زندگی میں یسوع کی پاک انجیل پھلدار ثابت ہوئی ہے۔ اور یہ کوئی انسانوں کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی انجیل نہیں، یہ خدا کی طرف سے زندہ کلام ہے جو رسولوں کے ذریعے لوگوں تک پہنچا۔ وہ ایمان لائے اور ایمان لا کر انہوں نے یسوع المسیح کو اپنی شخصی زندگی میں، جماعتی زندگی میں قبول کر لیا۔ مسیح خدا میں عزیز مومنین، مقدس توما جو ہے ایک ایسا شاگرد ہے
जो यीशु मसीह को देख कर ईमान लाना चाहता था, लेकिन खुदा यीशु मसीह उसको कुछ कदम और आगे गहराई में लेकर जाते हैं कि तू देख कर ईमान लाया, मुबारक वो है जिन्होंने नहीं देखा और फिर भी ईमान लाए हैं। हम सब ईमान लाए हैं। और आज की जो पहली तलावत है ये रसूलों के अमाल में से ली गई है, जिसमें इश्तराक आम का जिक्र किया गया है, यानी ईमानदारों की पहली जमात जो जी उठे यीशु पर ईमान लाए और ईमान लाकर उनकी जिंदगियां तब्दील हो गई, उनके दिलों से खुदगर्जी जाती रही और वो फराख दिली के साथ और खुशी के साथ सब कुछ एक दूसरे के साथ बांटते हैं। अपनी जायदाद बेचकर सब कुछ रसूलों के पांवों पर आकर रखते हैं और रसूल जो है सबको बांट देते हैं। और लिखा कोई ज़रूरतमंद नहीं था क्योंकि सबकी ज़रूरत पूरी होती थी। और लिखा है कि वो बिला नागा दुआ करते थे, रोटी तोड़ने में शामिल होते थे और खुशी के साथ हैकल में बिला नागा जाकर दुआ करते थे। उनके ज़रिए मौजज़ात भी होते थे। मसीह खुदा में अज़ीज़ मोमिनीन, ये इब्तदाई कलीसिया सिर्फ चीज़ें ही नहीं बांटते थे बल्कि ईमान की दौलत भी एक दूसरे के साथ बांटते थे। क्या बांटते थे? ईमान की दौलत। हाँ जी, आप सब खड़े हो जाएंगे थोड़ी देर के लिए। सिर्फ दुनियावी चीज़ें ही नहीं, सिर्फ मादी चीज़ें ही नहीं बांटते थे बल्कि ईमान की दौलत भी एक दूसरे के साथ बांटते थे। और ये उनकी ज़िंदगी पर गहरा असर था कि वो शख्सी तौर पर भी ईमान लाए और ईमान लाकर एक जमात बन गए। क्या हम एक जमात हैं? मोमिनीन की एक जमात जो यक दिल है। बहुत से ऐसे बहन भाई हैं जो तकसीम का शिकार है, मुत्तहिद नहीं अपने ईमान में। अगर एक भाई एक चर्च जा रहा है तो दूसरे का नाराज़ है ना, तो उसने कहना नहीं नहीं, उस चर्च में मैंने नहीं जाना, उस चर्च में मेरा भाई जाता है या मेरी बहन जाती है या मेरा चाचू जाता है या मेरा मामू उस चर्च जाता है, मैंने उस चर्च में ही नहीं जाना। क्या हम एक कलीसिया हैं, एक जमात है? आइए, आज की ये तलावत, आज का ये कलाम हमारे दिलों से नफरत को निकालना चाहता है कि एक मसीह पर ईमान लाकर हम एक कलीसिया बने जो मुत्तहिद है, यक दिल है। लेकिन अगर हम ये रवैया रखते हैं कि नहीं जी मैंने उस चर्च में नहीं जाना क्योंकि उसमें मेरा भाई जाता है या मेरा चाचू जाता है या मेरा मामू जाता है, मैंने उस चर्च में नहीं जाना, मैं दूसरे चर्च में जाना है। और वो जवाब क्या देते हैं, चाहे कोई खुद साख्ता कलीसिया का मिशन वो चर्च है, जवाब क्या उनका, कोई गल नहीं, उत्थे भी तो यीशु है। भाई इत्थे भी तो यीशु है ना, वही। अगर उत्थे यीशु है तो इत्थे भी वही यीशु है। फिर तफरीक क्यों, फिर तकसीम क्यों? आइए हम एक कलीसिया बने, एक जमात बने, मोमिनीन की एक जमात जो एक जी उठे यीशु पर, जिंदा मसीह पर ईमान रखती है। एक खुदा, एक ईमान, एक बपतिस्मा, एक कलीसिया। हमारा एक ईमान हमें ज़रूर है कि मुत्तहिद करे। लेकिन बहुत दफ़ा ऐसे होता है कि ग्राउंड फ्लोर पे एक भाई रह रहा है, वो किसी और मिशन में जा रहा है, और जो फर्स्ट फ्लोर पे ऊपर भाई है, पहली मंजिल पे रहता है, वो किसी और चर्च में जाता है और एक दूसरे को देखना नहीं पसंद करते, एक दूसरे को मिलना पसंद नहीं करते। ईमान मुत्तहिद भी करता है, लेकिन ईमान अगर दुरुस्त नहीं तो वो तकसीम का बायस भी बन सकता है। अगर ईमान में खलल है तो फिर ये तकसीम का बायस भी बन सकता है। ईमान जोड़ता भी है, लेकिन कुछ लोग ईमान की वजह से तकसीम भी हो जाते हैं, अलग-अलग भी हो जाते हैं। लेकिन आज जो हमारे ईमान की बुनियाद है, जीवता यीशु हमें दावत देता है कि हम मुत्तहिद हों, हम एक हों। जैसे इब्तिदाई कलीसिया में वो दुआ में एक थे और रफ़ाकत और शराकत में एक थे। उनकी शराकत उनका ईमान था, उनकी शराकत की बांट कर खाने की जो बुनियाद है वो जिंदा मसीह है। एक ईमान, एक कलीसिया। मसीह खुदा में अज़ीज़ मोमिनीन, हम शख्सी तौर पर ईमान लाए हैं यीशु मसीह पर, और ईमान लाकर हम यीशु के गवाह और उसके शागिर्द बने हैं। ये रसूल जिनको खुदा यीशु मसीह ने रूहुल कुद्दस फूंका और उनको कहा जैसे आसमानी बाप ने मुझे भेजा ऐसे ही मैं तुम्हें भेजता हूँ, हम भेजे गए हैं।
भेजे जाने का मतलब क्या है कि हम मिशनरी हैं। खुदा ने हमें मिशन दिया है और हम सब उम्मीद के मिशनरी हैं। हमारी ज़िंदा उम्मीद हमारा ज़िंदा खुदावंद है। हमारी ज़िंदा उम्मीद कौन है? हमारा ज़िंदा खुदावंद हमारी ज़िंदा उम्मीद है। और ज़रूर है कि हम उम्मीद के मिशनरी बनकर इस ज़िंदा उम्मीद को एक दूसरे के साथ बांटें, ज़िंदा ईमान को एक दूसरे के साथ बांटें। बेशक इब्तदाई कलीसिया जो है, इब्तदाई मोमिनीन की जो पहली जमात है, उनकी ज़िंदगी जो है हमारे लिए एक कामल नमूना है कि दुआ में वो सरगर्म है, कायम है, और जैसे दुआ उनको मदद करती है, ऐसे ही जो कुछ उनके पास था एक दूसरे के साथ खुशी और फराख दिली के साथ बांटते थे। कैसे बांटते थे? खुशी और फराख दिली के साथ बांटते थे। बांटने से इंसान गरीब नहीं होता, खर्च करने से इंसान गरीब नहीं होता, जमा करने से शायद हो सकता है, लेकिन बांटने से इंसान कभी गरीब नहीं होता। ये इब्तदाई कलीसिया जिनके वसीले से सारी दुनिया में मोहब्बत की अंजील फैल गई, अमन और सलामती की अंजील फैल गई सारी दुनिया में, ये उनके बांटने का अमल खुशी और फराख दिली पर मबनी था। उनके बांटने की जो बुनियाद है खुशी और फराख दिली पर है। और खुशी किस चीज़ की? ईमान की, जो जिंदा मसीह पर वो ईमान रखते हैं। इसलिए आइए हम इस बात पर कायल हों कि बांटने से हम गरीब नहीं होते, बल्कि खुदा हमें और ज़्यादा बरकत देता है। इसलिए आइए अपने बहन भाइयों के लिए अपनी बंद मुट्ठी खोलें, अपने दिलों को खोलें। जैसे इब्तदाई कलीसिया में लिखा, कोई ज़रूरतमंद नहीं था क्योंकि सबकी ज़रूरत पूरी होती थी। आइए हम अपने बहन भाइयों के लिए अपने दिल के दरवाजे बंद ना करें, अपनी मुट्ठी बंद ना करें, बल्कि खुशी और फराख दिली के साथ बांटें, क्योंकि बांटने से खुशियाँ बढ़ती हैं, बरकतें बढ़ती हैं। खुदा हमें और ज़्यादा बरकत देता है। तशरीफ़ रखिए। मसीह खुदा में अज़ीज़ मोमिनीन, दूसरा मौजू जो है आज की पाक अंजील के मुताबिक सलामती का मौजू है, और जी उठे यसू की सारी तालीम जो है वो अमन और सलामती की तालीम है। और पाकमा कलीसिया ने भी इस तालीम को वफादारी के साथ फ़रोग़ दिया है। अमन की तालीम को पाकमा कलीसिया ने बड़ी साबित कदमी और वफादारी के साथ इस दुनिया में इसको फैलाया है। पोप जॉन पॉल II ने कहा था, मुआफ़ी अमन कायम करती है। मुआफ़ी क्या करती है? अमन कायम करती है। अगर दुनिया के ताकतवर इंसान, जिनको हम हुक्मरान या बादशाह कहते हैं, अगर एक दूसरे को मुआफ़ कर दें तो जंगें ख़त्म हो जाएंगी। इसलिए पोप जॉन पॉल II ने कहा था, मुआफ़ी अमन कायम करती है। लेकिन हर कोई जब बदला लेने पर उतर आए तो फिर उसका नतीजा जंग है, कत्ल गारत है, खून रेजी है, तबाही है। लेकिन जहाँ मुआफ़ी है वहाँ तबाही नहीं, जहाँ मुआफ़ी है वहाँ कत्ल गारत नहीं हो सकती, क्योंकि मुआफ़ी अमन कायम करती है। मुआफ़ी क्या करती है? अमन कायम करती है, अमन को बहाल करती है। मसीह खुदा में अज़ीज़ मोमिनीन, पोप फ्रांसिस ने ये कहा था कि जंग इंसानियत की शिकस्त है। दुनिया इतनी तरक्की कर गई है और आज भी इंसान जहालत का शिकार है। जंग जहालत की अलामत है कि एक तरफ इतनी दुनिया तरक्की कर गई है और दूसरी तरफ अभी तक पत्थर के ज़माने में है। लोग जो जंगी अज़ाइम रखते हैं वो पत्थर के ज़माने की जहालत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मसीह खुदा में अज़ीज़ मोमिनीन, पोप फ्रांसिस ने अपने एक पैगाम में कहा, जो वर्ल्ड कम्युनिकेशन डे के मौके पर था, कि इंसान ने ऐसे ऐसे ड्रोन, ऐसे ऐसे एटमी हथियार बनाए हैं कि जिसके साथ एक दूसरे की तबाही का मंसूबा बनाते हैं, जो एक दूसरे की तबाही के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इतना ज़्यादा पैसा जंगी हथियारों पर, ड्रोन बनाने पर जो लगाया गया है,
اگر یہ غریبوں کے لیے استعمال کیا جائے تو دنیا میں کوئی بھی انسان بھوکا نہ سوئے۔ یہ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا تھا۔ انسان نے انسان کو ختم کرنے کے لیے ہمیشہ ہتھیار بنائے ہیں، شروع سے لے کر اب تک، پتھر کے زمانے، غاروں کے زمانے سے لے کر AI تک، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے دور تک، مصنوعی ذہانت کے دور تک انسان نے ہمیشہ ہتھیار بنائے ہیں، اور ہتھیار قتل و غارت کے لیے، دوسروں کو تباہ کرنے کے لیے۔ انسان نے سب سے زیادہ پیسہ جو لگایا یہ ہتھیاروں پہ لگایا ہے، لیکن آج تک کوئی ایسا ہتھیار نہیں بنایا جس سے امن قائم ہو۔ ایسا نہیں کوئی ہتھیار بنایا جس سے دنیا میں امن قائم ہو جائے۔ یہ دنیا کا المیہ ہے کہ ایسا کوئی ہتھیار نہیں بنا سکی کوئی ٹیکنالوجی، کوئی ملک، کوئی ترقی یافتہ ملک، کوئی ترقی یافتہ براعظم، کوئی ایسا ہتھیار نہیں بنا سکا جس سے دنیا میں امن قائم ہو سکے اور جنگوں کا خاتمہ ہو سکے۔ مسیح خدا میں عزیز مومنین، پوپ لیو نے، جو موجودہ پوپ ہیں ہمارے، انہوں نے کہا جنگ کو رد کرو اور مکالمے کے ذریعے امن بحال کرو۔ جنگ کے ذریعے امن بحال نہیں ہو سکتا، فوجی طاقت سے امن اور آزادی حاصل نہیں ہو سکتی۔ پوپ لیو نے جنگ کی مذمت کی ہے کیونکہ جنگ خدا کی حضوری کو دور کرتی ہے۔ جنگ کیا کرتی ہے؟ خدا کی حضوری کو دور کرتی ہے۔ جہاں قتل و غارت ہے، کیا وہاں خدا ہو سکتا ہے؟ جی نہیں، وہاں پہ خدا حاضر نہیں، وہاں پہ خدا موجود نہیں، کیونکہ قتل و غارت خدا کا منصوبہ نہیں۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ جنگ خدا کی حضوری کو دور کرتی ہے۔ خدا کسی تنازع اور کشیدگی کو برکت نہیں دیتا۔ خدا جنگ کرنے والوں کی دعاؤں کو نہیں سنتا۔ یہ دنیا کے تمام حکمرانوں کو پوپ لیو نے چیلنج کیا ہے اور دوسرے لوگوں کو قائل کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ اپنے حکمرانوں سے رابطہ کر کے ان کو بتائیں کہ جنگ کی مذمت کریں، ہمیں جنگ نہیں چاہیے۔ اور آخر پہ ہم سب کے لیے یہ پیغام ہے، یہ بھی پوپ فرانسس کا پیغام ہے، پوپ لیو کا پیغام ہے کہ اپنی گفتگو کو غیر مسلح کریں۔ پوپ فرانسس جو 800 سال پہلے جس نے موت کو بہن کہا، اس کو مرنے سے کوئی ڈر نہیں تھا، کیونکہ موت اس کے لیے ہمیشہ کی زندگی کا دروازہ ہے۔ اس لیے اس نے بڑی خوشی اور فخر کے ساتھ موت کو بہن کہا۔ اور پوپ لیو نے اپنی امن کی دعا میں مقدس فرانسس کا ذکر کیا ہے کہ وہ مقدس فرانسس جو 800 سال پہلے بہن موت کو جا ملا اور جس نے بنا ہتھیار مکالمے کے ذریعے امن قائم کیا، مصر کے سلطان کے پاس جا کر صلح کی دعوت دی اور جنگ کو ختم کرنے کی درخواست کی، اور وہ امن کی مثال بن گیا کہ وہ امن کا سفیر ہے۔ مسیح خدا میں عزیز مومنین، امن ایک باطنی معاملہ ہے، امن ہمارے دلوں سے شروع ہوتا ہے۔ اس لیے پوپ فرانسس نے کہا کہ اپنی گفتگو کو غیر مسلح کریں، اپنے ابلاغ کو، اپنی کمیونیکیشن کو، اپنی گفتگو کو غیر مسلح کریں، یعنی اپنی زبان کو، کیونکہ زبان بھی ایک ہتھیار ہو سکتی ہے۔ زبان سے ہم زندگی بھی دے سکتے ہیں، موت بھی دے سکتے ہیں۔ زبان سے دوسروں کے زخموں کو بھر بھی سکتے ہیں، دوسروں کے زخموں کے لیے مرہم بھی ہم بن سکتے ہیں، دوسروں کے لیے شفا کا باعث بھی بن سکتے ہیں، اور اسی زبان سے دوسروں کو گہرے گھاؤ، گہرے زخم بھی دے سکتے ہیں۔ اس لیے پوپ فرانسس نے کہا کہ اپنی گفتگو کو غیر مسلح بنائیں، یعنی اپنی گفتگو کو نفرت اور تشدد سے پاک کریں۔ آئیے ایمانداروں کی پہلی جماعت کی طرح اپنی زندگی ایمان اور دعا کے ساتھ پرمانی بنائیں، خوشی اور فراخ دلی کے ساتھ ایک دوسرے کی مدد کریں، صرف چیزیں ہی نہیں بلکہ ایمان کی دولت کو خوشی اور فراخ دلی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ بانٹتے چلے جائیں۔ خدا ہمیں ایسا کرنے کی توفیق دے، آمین۔